मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मैं आपकी उर्दू की मौलमा शाहीन हूँ और आपको आज के लेक्चर नंबर 4 में मैं आपको जून टास्क के हवाले से बताऊँगी और जो कि ये जमात पंजम के लिए जो जून टास्क आपके पास है मौजूद है, उसकी मदद से आप अपना ये काम कर सकेंगे। आपको सबसे पहले मैं ये बताती चलूँ कि इस जून टास्क में 4 सवाल हैं। पहले अल्फाज मायनी, फिर उसके बाद मरकज़ी ख़याल, फिर उसके बाद तफ़हीम का काम है और फिर उसके बाद तफ़हीम के सवालात यानी आप लोगों ने करने और उसके बाद फिर अल्फाज जुमले हैं। ये 4 सवालात आप लोगों ने अपने जून टास्क में अपनी कॉपीज़ में करने हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको अल्फाज मायनी बताती चलूँ। नंबर 1 है खालिक, पैदा करने वाला। दश्त, गैर आबाद इलाका, सहरा। फलक, आसमान। उम्मीद, आरज़ू, तवक्को या आस। बेकरार, बेचैन। जबर, ज़बरदस्ती। जुल्म या ज़्यादती, ठीक है। ये आपके अल्फाज मायनी हैं जो कि आप लोगों को सामने नज़र आ रहे हैं अल्फाज। मैं आपको इसके मायने भी आपको मैं बताती जाऊंगी साथ ही आपके ताकि आपको ये काम करने में आसानी हो जाए, ठीक है। सबसे पहले ये आप देख लें, आपके सामने है खालिक, पैदा करने वाला। दश्त, गैर आबाद इलाका, सहरा। फलक, आसमान। उम्मीद, आरज़ू, तवक्को या आस। बेकरार, बेचैन। जबर, ज़बरदस्ती, जुल्म या ज़्यादती, ठीक है। ये आपके अल्फाज मायनी हैं, 6 अल्फाज मायनी हैं जो कि आपको यहाँ पे मैंने करके बता दिए हैं, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं मरकज़ी ख़याल की तरफ। नज़म का मरकज़ी ख़याल अपने अल्फाज में तहरीर करें। प्यारे बच्चों, मैंने आपको नज़म हम जब पढ़ाई थी तो सबसे पहले मैंने आपको ये बताया था कि हम किसे कहते हैं और साथ में ये भी बताया था कि इस हम में किसकी तारीफ़ की गई है और तमाम चीज़ों के बारे में जो अल्लाह ताला ने पैदा की हैं उसके बारे में मैंने आपको बताया था। दोबारा मैं आपको बताती चलूँ। सबसे पहले हमद का आप सुन लें, आपको पता होना चाहिए कि हम किसे कहते हैं। ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की गई हो, अल्लाह ताला का ज़िक्र किया गया हो, उसे हमद कहते हैं, ठीक है। तो आपने मरकज़ी ख़याल किस तरह से लिखने हैं कि नज़म हमद के शायर का नाम गनी देलवी है, जो कि मैंने आपको बताया भी था कि नज़म हम जो है गनी देलवी ने लिखी है। आप इस तरह से लिखेंगे, नज़म हम गनी देलवी ने लिखी है और इसमें शायर ने अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की है। अल्लाह ने तमाम चीज़ें पैदा की हैं। अल्लाह की कुदरत हर तरफ नज़र आती है। अल्लाह ही तमाम जहानों का खालिक है, तमाम जहानों का खालिक व मालिक है और तमाम चीज़ें, पहाड़, दरिया, आसमान, फल फूल, पौधे, सब कुछ किसने पैदा किए? अल्लाह ताला ने पैदा किए, ठीक है। इनको आप अपने अल्फाज में आप लोगों ने इसका मरकज़ी ख़याल लिखना है। कम से कम 3 लाइनों में होना चाहिए, 3 सत्रों यानी कम से कम 3 लाइनों में आपका ये काम होना चाहिए। फिर इसके बाद दर्ज़ेल अशार को पढ़कर सवालात के जवाबात लिखें। देखें सामने अशार दो अशार हैं। आपको मैंने बताया था कि जब एक मिसरा और दूसरा मिसरा जब लिखा जाए तो वो एक शेर बन जाता है। अब ये 2 मिसरे एक हैं, साथ में दूसरे जो हैं एक शेर ये है और एक शेर ये है, ठीक है। ये अशार आपको दिए गए हैं, इसकी मदद से आपने तफ़हीम का काम करना है। खुदा सबका खालिक है कोनो मकाम में, ये गुलकारियाँ जिस कदर हैं जहाँ में।
فلک چاند سورج یہ روشن ستارے، پہاڑ اور دریا یہ دلکش نظارے. ٹھیک ہے، یہ اشعار ہیں. اس کے نیچے یہ جو سوالات جوابات آپ نے لکھنے ہیں. میں سوال پڑھ رہی ہوں. جس نظم میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی گئی ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ جس نظم میں اللہ کی تعریف بیان کی گئی ہے اسے حمد کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اس سوال کا جواب آپ نے یوں کرنا ہے. ہم سب کا خالق کون ہے؟ ہم سب کا خالق اللہ تعالیٰ ہے. ٹھیک ہے، اشعار میں اللہ تعالیٰ کی کن نعمتوں کا ذکر ہوا ہے؟ اشعار میں کون سے اشعار میں؟ یہ جو اوپر آپ کو اشعار دیے گئے ہیں یہ اشعار ہیں. ان میں اللہ تعالیٰ کی کون سی نعمتوں کا ذکر کیا ہے؟ سب سے پہلے دیکھیں، فلک، چاند، سورج. ٹھیک ہے، اور پھر روشن ستارے جو رات کو چمکتے ہیں. ٹھیک ہے، آسمان پر. پہاڑ، دریا، دلکش نظارے یعنی حسین خوبصورت نظارے جو کہ دل کو بہت اچھے لگتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں. ٹھیک ہے، لفظ فلک کا مترادف لکھیں. آپ دیکھیں، آپ کو میں نے لفظ فلک کا مترادف آپ کو پہلے بھی بتایا، ابھی پھر دوبارہ میں آپ کو بتا رہی ہوں. مترادف کسے کہتے ہیں؟ مترادف ہم معنی یعنی ایک جیسے معنی رکھنے والے الفاظ کو مترادف کہتے ہیں. تو فلک کا معنی کیا ہوگا؟ مترادف کیا ہوگا؟ آسمان. ٹھیک ہے، لفظ فلک کا مترادف آسمان ہے. آپ نے اس کو بہت اچھے طریقے سے جواب جو ہے، جیسے اس میں جس نظم میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی گئی ہے اسے حمد کہتے ہیں. حمد جو ہے آپ نے مارکر سے لکھنا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے اختتامی لائن لگانی ہے جواب کے بعد. پھر دوسرا سوال لکھیں گے، ہم سب کا خالق کون ہے؟ ہم سب کا خالق اللہ تعالیٰ ہے. ٹھیک ہے، پھر اشعار میں اللہ تعالیٰ کی کن نعمتوں کا ذکر، یہ آپ نے جو نعمتیں آپ کو میں نے بتائی ہیں یہ آپ نے مارکر سے لکھنی ہے. پیارا اینڈنگ لائن لگانی ہے. پھر کوسچن نمبر 4، لفظ فلک کا مترادف کیا تھا؟ آسمان. ٹھیک ہے، پھر اسی طریقے سے فلک کا مترادف کیا تھا؟ آسمان. اس کو آپ نے مارکر سے لکھنا ہے. پیارا کام آپ نے کرنا ہے. پھر ہے درج ذیل الفاظ کے جملے بنائے. ٹھیک ہے، یہ فلک، دلکش، نقصان. آپ کے سامنے ہیں یہ الفاظ جملے، درج ذیل الفاظ کے جملے. فلک، رات کو فلک پر ستارے نظر آتے ہیں. دلکش، پہاڑوں سے بہتی آبشاریں دلکش نظارے پیش کرتی ہیں. نقصان، ہمیں کسی کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ 3 جملے ہیں اور اوپر یہ 6 الفاظ معنی ہیں جو کہ آپ کو نظر آ رہے ہیں. یہ آپ نے اس کی مدد سے اپنا کام کرنا ہے. ٹھیک ہے، آخر میں جو ہے میں امید رکھتی ہوں اس کے آخر میں آپ کو میں یہ بتانا چاہوں کہ آپ نے اپنا یہ ٹاسک جو ہے بہت نیٹ اور صفائی کے ساتھ آپ نے یہ کام کرنا ہے. امید ہے کہ جب آپ جون کا ٹاسک کریں گے تو آپ اس ویڈیو کی مدد سے جون کا ٹاسک مکمل کر سکیں گے. ٹھیک ہے، جو کہ آپ کو میں نے ابھی پڑھا دیا، سمجھا دیا، تو آپ کو یقیناً سمجھ آ گئی ہوگی. اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.